नाज़रीन ग्रामी, क़यामत सौर इसराफील की उस खौफनाक चीख का नाम है जिससे पूरी कायनात जल्जले में आ जाएगी। उस हमागीर जल्जले के इब्तदाई झटकों ही से दहशत ज़दा होकर दूध पिलाने वाली माएँ अपने दूध पीते बच्चों को भूल जाएंगी। हामला औरतों के हमल साकत हो जाएंगे। उस चीख और जल्जले की शिद्दत दम बदम बढ़ती जाएगी जिससे तमाम इंसान और जानवर मरने शुरू हो जाएंगे, यहाँ तक कि ज़मीन व आसमान में कोई जानदार जिंदा न बचेगा। ज़मीन फट पड़ेगी, पहाड़ धुनी हुई रूह की तरह उड़ते फिरेंगे, सितारे और स्यारे टूट टूट कर गिर पड़ेंगे और पूरी कायनात मौत की आगोश में चली जाएगी। लेकिन उस दिन के आने से पहले चंद एक ऐसी निशानियां हैं, चंद एक ऐसे मामलात हैं जिनका पूरा होना ज़रूरी है। आज की इस वीडियो में हम आपको क़यामत की उन निशानियों के बारे में बताएंगे जो कि गुज़श्ता साल यानी 2020 में पूरी हो चुके हैं। नाज़रीन ग्रामी, कुरान मजीद की सूरह मुज़म्मल की आयत नंबर 17 में अल्लाह सुब्हाना व तआला इरशाद फरमाते हैं, अगर तुम कुफ्र करते रहो तो उस दिन के अजाब से कैसे बचोगे जो बच्चों को बूढ़ा कर देगा। अभी इंडिया के गांव में ऐसे बच्चे की पैदाइश हुई है जो 3 माह का था कि उसके चेहरे पर झुर्रियां पैदा होना शुरू हो गईं और उसकी जिल्द भी ढलकने लगी। हर आने वाले दिन के साथ ये नन्हा बच्चा तेजी से बुढ़ापे की जानिब बढ़ने लगा है। न सिर्फ ये कि ये बच्चा मुअम्मर अशखास की तरह नजर आने लगा, बल्कि इसके आज़ा और जोड़ भी कमज़ोर होने लगे और उनमें दर्द होने लगा। कहा कि ये जब 4 साल तक की उम्र को पहुंचेगा तो ऐसे महसूस होगा जैसे बिल्कुल ये किसी 120 साल बूढ़े की तरह है। और यूं जो बात कुरान करीम में 1400 साल कबल बताई गई वो पूरी हो रही है। सिर्फ इंडिया ही नहीं बल्कि बशमूल पाकिस्तान दुनिया के कई ऐसे ममालिक हैं जहां पिछले कुछ अरसे से बच्चे बूढ़े पैदा हो रहे हैं। इसके अलावा क़यामत की जो दूसरी बड़ी निशानी पूरी हो रही है वो ये है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत कायम न होगी यहाँ तक कि मुसलमान यहूदियों से जंग करें और मुसलमान उन्हें कत्ल कर दें। यहूदी पत्थर या दरख्त के पीछे छुपेंगे तो पत्थर या दरख्त कहेगा, ए मुसलमान, ए अब्दुल्ला यानी अल्लाह के बंदे, ये यहूदी मेरे पीछे है, आओ और इसे कत्ल कर दो, सिवाय दरख्त गरकत के, क्योंकि वो यहूद के दरख्तों में से है। गरकत को अंग्रेज़ी में बोस्ट्रोम और यूनानी में लीसियम के नाम से जाना जाता है। इसकी ऊंचाई 4 से 6 फुट तक हो सकती है। आज यहूदियों ने इस दरख्त को लगाने की मुहिम पूरी दुनिया में शुरू कर रखी है। इस मुहिम में हर कोई बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा है। एक अंदाजे के मुताबिक अब तक 3 करोड़ दरख्तों की काश्त की जा चुकी है, जबकि मजीद दरख्त भी लगाए जा रहे हैं। यहूदियों ने इस दरख्त को अपना पासबान शजर करार दिया है और अब ये उनका कौमी दरख्त है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियां बयान करते हुए फरमाया, ऊँटों और बकरियों के चरवाहे जो बरहना बदन और नंगे पाँव होंगे वो एक दूसरे से मुकाबला करते हुए लंबी लंबी इमारतें बनवाएंगे और फ़ख्र करेंगे। क़ारीन ग्रामी, अगर गौर करें तो सऊदी अरब के शहर रियाज में इमारतों का ये मुकाबला आज अपने उरूज पर पहुंच चुका है। दुबई का बुर्ज खलीफा जब दुनिया का सबसे ऊंचा टावर बना था तो शहजादा वलीद बिन तलाल ने जद्दा में इससे भी ऊंची इमारत बनाने का ऐलान किया था, जिसका काम ज़ोर शोर से जारी है और किसी हद तक मुकम्मल भी हो चुका है। आज अरब की इमारतें सारे जहान से ऊंची हो चुकी हैं, यानी मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया था वो आज पूरा हो चुका है। सिर्फ यही नहीं बल्कि अरब के तेल के सबसे बड़े खरीदार अमेरिका ने सद्दाम हुसैन का खात्मा करके तेल की दौलत से मालामाल मुल्क इराक के कुओं पर कब्जा कर लिया है और अब इन कुओं से लाखों बैरल तेल मुफ्त वसूल कर रहा है। आज तेल की गिरती मांग ने तेल की कीमतों को निचली सतह पर पहुंचा दिया है, जिसके बायस अरब ममालिक का सुनहरा दौर खात्मे के करीब है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस जवाल के बाद क्या होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि क़यामत से पहले सरजमीन अरब दोबारा सरसब्ज हो जाएगी। सऊदी अरब और अमारात में बारिशें शुरू हो चुकी हैं। मक्का और जद्दा में सैलाब आ चुके हैं। सरजमीन अरब जिसे जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से सरसब्ज बनाने की कोशिशें की जा रही थीं, अब कुदरती मौसम के बायस सरसब्ज होती जा रही हैं। सऊदी अरब पहले ही गंदम में खुद कफील हो चुका है और अब वहाँ खुश्क पहाड़ों पर बारिशों के बायस सब्ज़ा आना शुरू हो चुका है। पहाड़ों पर होने वाली इन बारिशों के बायस आने वाली सैलाब की तबाहकारियों से बचने के लिए डैम बनाए जाएंगे, जिनमें से नहरें निकाली जाएंगी, फसलें लहलहाएंगी और हर तरफ हरियाली होगी। यूं ये पेशगोई भी अपने तकमीली मराहिल में पहुंच चुकी है और जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसे हम पूरा होता देख रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी जब तक मेरी उम्मत के कबाइल मुशरिकीन के साथ न मिल जाएं और जब तक मेरी उम्मत के कबाइल बुतों की पूजा न करें।
کچھ دن پہلے آپ نے سنا اور دیکھا ہوگا کہ دبئی میں ایک مندر کھولا گیا ہے اور دبئی کے بڑے بڑے شیخ اس میں نظر آ رہے ہیں جو پوجا کے عمل میں شریک بھی ہیں، اور حال ہی میں یہودیوں کی عبادتگاہ سیناگوگ کا بھی افتتاح کیا گیا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر شام میں سلامتی نہیں ہوگی تو کہیں سلامتی نہیں ہوگی، اور یہ آخری مارکا ہوگا۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ برما، شام، فلسطین، کشمیر، بھارت اور کون سی ایسی جگہ ہے جہاں مسلمانوں کا قتل عام نہیں ہو رہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معراج کی رات اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ہم کلام ہوئے تو اللہ سے عرض کیا کہ میری امت کے پاس کتنا وقت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک دن۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرض کیا کہ اے مالک کچھ وقت بڑھا دیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آدھا دن اور دے دیتے ہیں، یعنی 1.5 دن۔ اب ایک اور حدیث ملاحظہ کیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کا ایک دن دنیا کے 1000 سال کے برابر ہوگا۔ اب 1.5 دن کا حساب لگایا جائے تو یہ 1500 سال بنتے ہیں، اور آج ہم تقریباً 1420 سال کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ بعض احادیث میں مزید سال بھی درج ہیں، لیکن اعلیٰ مفتی کے مطابق آج سے 70 سال بعد قیامت کے آثار مکمل ہو جائیں گے۔ اب اس کا بہتر علم تو اللہ ہی کو ہے۔ ناظرین گرامی، حرف آخر بس یہی ہے کہ اب ہم دنیا کو بس کریں اور آخرت کی تیاری کریں۔ امت مسلمہ کٹ رہی ہے، فرقوں پر فرقے بن رہے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو معاذ اللہ استغفر اللہ برا کہا جا رہا ہے۔ قرآن و دین سے دوری ہے، نماز ختم ہو گئی ہے، رشوت، زنا، چوری، جھوٹ سب کچھ عام ہے، اور گالی گلوچ تو جیسے کوئی بات ہی نہیں رہی۔ نعت کو گانا بنا دیا گیا ہے، کافر کافر کی صدائیں چل رہی ہیں۔ بس وہ دن قریب ہے جب سفید لباس میں لپیٹ دیا جائے گا، ناک کان میں روئی ٹھونس دی جائے گی، جب سفید پھٹے پر پڑے ہوں گے اور آپ کو اور ہمیں غسل دیا جا رہا ہوگا، جب فرشتے آ کر پوچھیں گے کہ بتاؤ کیا کچھ لائے ہو، سوچئے اس وقت کیا ہوگا، سوچئے اس وقت کیا ہوگا۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث کے مطابق قرب قیامت کی ایک نشانی یہ ہے کہ اقتدار غلط لوگوں کے ہاتھوں میں دے دیا جائے گا۔ علماء کرام اس نشانی کے متعلق بھی کہتے ہیں کہ آج دنیا بھر کے ممالک کے حکمرانوں کی طرف دیکھیں تو صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ نشانی بھی پوری ہو چکی۔ ان جیسی دیگر کئی نشانیوں کے متعلق بھی علماء کا کہنا ہے کہ وہ پوری ہو چکی ہیں، اور اب امام مہدی کا ظہور اور قیامت قریب تر آ چکے ہیں۔ اگر ٹیکنالوجی کی صورتحال کو دیکھا جائے تو فرمایا ایران کے عالم علی رضا بیناہیان نے حتمی طور پر کہا ہے کہ بڑی وبا امام مہدی کے ظہور سے پہلے آئے گی۔ چنانچہ اگر کرونا وائرس ہی وہی وبا ہوئی تو امام مہدی کا ظہور قریب تر آ چکا ہے، جس کے کچھ عرصے بعد قیامت برپا ہو جائے گی۔ علماء کرام قرب قیامت کی ایک نشانی یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ قیامت سے قبل ایسا زمانہ آ جائے گا کہ وقت بہت تیزی سے گزرے گا۔ چنانچہ علماء کا کہنا ہے کہ نشانی بھی پوری ہو چکی ہے۔ انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا آنے کے بعد سے دنیا اس قدر باہم مربوط اور منسلک ہو گئی ہے کہ کسی کو وقت کا احساس ہی نہیں رہتا، اور ایسا لگتا ہے کہ وقت پر لگا کر اڑ رہا ہے۔ اس نشانی کے متعلق حدیث پر اپنی رائے دیتے ہوئے عالم دین شیخ ابن باز نے کہہ رکھا ہے کہ ایک وقت تھا کہ خط ڈاک کے ذریعے بھیجے جاتے تھے اور دوسرے شخص تک پہنچنے میں ہفتے اور مہینے لگتے تھے۔ اس سے پہلے مواصلات کے ذرائع اس سے بھی سست تھے، لیکن آج آنے واحد میں پیغامات دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک پہنچ رہے ہیں۔ چنانچہ اس حدیث کی روشنی میں دیکھا جائے تو یہ نشانی بھی پوری ہو چکی ہے کہ آج ٹیکنالوجی کے اس دور میں وقت ایک طرح سے اپنی اہمیت ہی کھو چکا ہے، اور وقت کی اہمیت آپ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے التماس ہے کہ اس آنے والے سال کو ہمارے لیے بہتری کا سال بنائے اور تمام تر مصیبتوں، ابتلاؤں اور آزمائشوں سے ہماری جان چھڑوا دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔